बाबा मैनू कोई गम नहीं की कमली वाला रोंद क्यों फरमाया मैनू मेरी मां की याद पी आंदी मैनू मां की याद आ रही मां बाद अल्लाह ने अपने हबीब लबीब सलातो सलाम की मां अजमत अता की आले इलम हजरात शरीफ फरमा ने यार कब्र च किन्ने सवाल ने सारे बोलो किन्ने फिर बोलिया जी कितने सवाल ने कबर जे बच्चे मैट्रिक च पढ़ते एफ ए बी ए कर रहे इन बच्चों को पता के अजकल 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 व्हाट्सएप के रात नो पेपर आउट हो जाता है प्रोफेसर साहब ने किबला सब तो ज्यादा पता पेपर आउट हो जाता है सुबह पेपर होना है तो रात को पेपर क्वेश्चन पेपर आउट हो जाता है व्हाट्सएप पर आ जाता है कि आ सवेरे ना क्वेश्चन पेपर च आ सवाल आने ने इंतजामिया पता लग जाए तो इंतजामिया पेपर कैंसल कर दे क्यों कि बच्चों को पहले ही पता लग गया सवाल किड़े आने ने पेपर कैंसल क्वेश्चन पेपर दोबारा बनेगा वो पेपर कैंसल हो गया पता चलिया पेपर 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 क्वेश्चन पेपर आउट हो जाए तो पेपर कैंसल हो जाता है मैं तेरी रहमत तू सदके कमली वाले कबर च पेपर होना सी 1500 साल पहले ही आउट कर देता गुलामा नु फरमाया तीन सवाल आने जे कबर च फिर रहमत ते रहमत एक भी दस दिता आ आ आ सवाल आने जे अजे भी गुलाम तैयारी करके ना जावे ते किड्डा बदबخت ہے آ بھی دسیا کہ تین سوال تے آ بھی دسیا کہ اے اے سوال آنے نے سوال کی فرمایا سوال آنے مر ربک تیرا رب کیڑا ہے ایڈا بڑا سوال ہے کہ دوسرے دے تے لوڑی نہیں رب کیڑا ہے اکھے ربی اللہ نال ہی دوسرا سوال آ گیا اکھے ما دین تیرا دین کیڑا ہے ایڈا بڑا سوال کہ تیسرے دے تے لوڑی نہیں تیرا دین کیڑا ہے اکھے دینی علیہ السلام نال ہی تیسرا سوال آ گیا ما کنت تقول فی حق حاضر رجل کویسچن پیپر دے تے تو دیکھا لکھا ہوندا کہ پہلا سوال لازمی ہے باقی میں سے چار کر لیں دنیا دے کویسچن پیپر وچ پہلا سوال لازمی ہوندا تے قبر دے کویسچن پیپر وچ آخری سوال لازمی ہوندا ہے تیسرا سوال آ گیا تے کی آکھیا حاضر رجل آ جڑا کملی والا سامنے کھڑا ہے حاضر اس میں اشارہ قریب اے جڑا محبوب کھلوتا ہے ادھے بارے کی کہندا رہا تو ہن کی خیال ہے بعض ویلی کہندے نہیں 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 قبر چ نبی پاک نہیں آندے کیویں آ سکدے نے ایک نبی اینیاں قبراں چ ایک وقت چ کیویں آوے یاری ایمانداری نہ دسو او جڑا فرشتہ روح قبض کردا ہے او بھی تے اکو ہی ہے कोई बंदा अमरीका फौत हो रहा कोई यूरोप हो रहा कोई अफ्रीका हो रहा कोई एशिया च मर रहा कोई पाकिस्तान को सियालकोट को लाहौर को फैसलाबाद को किधरे ते फरिश्ता भी ते इको ही है ते ओ जड़े कबर च सवाल पूछन दो फरिश्ते आंदे ने ते ओ भी ते दो ही ने ना ते एक वक्त च इनियां कबरां दुनिया च बांदियां ने हर कबर च जांदे ने अच्छा जी ओ आ सकदे ने ते कमली वाला नहीं आ सकदा भाई ओ
आ सकते ने ते कमली वाला भी ते आ सकदा है ना। ए भी तुहानू याद है ना जेड़ा कब्र दे सवालां दे जवाब ठीक देवे ओदी कब्र च जन्नत दी खिड़की खुल जांदी ते जेड़ा जवाब ना दे सके ओदी कब्र च दोजख दी खिड़की खुल जांदी। बाद रवायत दे मुताबिक दोजख सत जमीन तो नीचे वे ते जन्नत सत आसमान तो ऊपर है ते जेड़ा रब एडी दूर दी जन्नत ते एडी दूर दी दोजख कब्र च ले आ सकदा है ओ रब मदीने ओ कमली वाले नु नहीं कब्र च ले आ सकदा। मर के पहुंचा हूं यहां इस दिल रुबा के वास्ते मैं तो शुक्र कीता मौत आई मैं हजूर का ज़ियारत करने वास्ते ते कब्र च आया ते जन्नत की खिड़की खुल गई खुल गई खुल गई पता चलिया जदे आखे रब्बी अल्लाह मेरा रब अल्लाह है छुट्टी नाली दूसरा सवाल आ गया पूछा गया दीन के आख्या मेरा दीन इस्लाम जान फैली छुट्टी तीसरा सवाल आया आख्या मेरा कमली वाला मैं इन्हां दा गुलाम जान छुट गई कोई सवाल नहीं जन्नत दी खिड़की खुल गई जान उदो छुट्टी जदों आख्या मैं कमली वाले दा गुलाम आ महशर दे मैदान च भी पूछा जाना है दस कौन है मैं ते तुसीं आखांगे असीं कमली वाले दे गुलाम आ आवाज आवेगी जन्नत दे दरवाजे खोल दिओ दरवाजे चु दिल करदा लगे जाओ जेड़े जेड़े मोहम्मद गुलाम पता लग्या माशर नु भी जान उदू छुटनी है जदू कहांगे असीं मोहम्मद गुलाम ओ नौजवान नु क्या सामन दे रवेगा जदू माशर दे बाजार दे अंदर हूरां दे जुर्मट च सैयद आमीन आउणगियां अल्लाह पुछेगा कौन है ते सैयद आमीन कहणगियां ते माशर दे तकबीर नारे रिसाले नारे तहकीक नारे हैदरी नारे खत्मे नबूवत अल्लाह मोहम्मद चार यार हाजी ख्वाजा खुदा फरी उच्चा बोलो उच्चा बोलो उच्चा बोलो जिंदाबाद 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 जिंदा समझ आई बोले सुभान अल्लाह भाई असी आखिए असी नबी करीम के गुलाम असी जाइए जन्नत जेड़ी आखे मैं मोहम्मद की मां हां उन फिर रब कयामत नु कैसी शाना सम्मान अता करेगा कैसी आदमत साईं सरदार फैसलाबाद आशिक रसूल सुनिया दा शायर साईं सरदार ते कहंदे सारा पाक मरियम भाई सारा पाक मरियम ते पाक आसियां थी शान आमिना पाक दी बद गई ये एक बद सरदार होर किया था जिद लाल नाल अरशाते सद गई सरदार होर किया था जिद लाल अरशाद सद गई हाथ बिलकुल नहीं चुकना मत किधरे कोई शहीद ना हो जाए। अच्छा मैनू इन्ने साल हो गए ने तुहाडी ज़ियारत लई आउंदिया वैसे हजरत जी मैं एक बड़ा तजर्बा किया इलाके के लोगों में सलूक बड़ा माशाल्लाह
यकीन करो इन्ना सलूक है कि मैं जदू आख्या ना सुभान अल्लाह कहो एक बारी अगले बोल देने ते एक बारी पिछले बोल देने उन्हां दा साह कढ़ांदे ने इन्हां दा साह कढ़ांदे ने इन्ना सलूक माशाल्लाह अल्लाह तुहाडा सलूक सलामत ही रखे पर मैं लड़ान नहीं आया मैनू सलूक ना सुभान अल्लाह बोल के विखाओ तुसी भी हाथ चुको ना उच्चा बोलो सुभान अल्लाह हाथ वो बंदा चुकदा जिहड़ा जिंदा भी होवे ते जागदा भी होवे हुण जिहड़ा अपने आप नूं जिंदा ते जागदा शुमार करदा वो बोलो हाथ चुक के सुभान अल्लाह मैं बड़ी थकावट होंगी मैं जुमे वाले दिन तकरीर रात को जलसे च नहीं करन जांदा मैं छुट्टी करना क्योंकि मेहमान बेशुमार पूरे पाकिस्तान जुमे वाले दिन आते तो मैं कई घंटे सिर्फ मेहमानों मिलते लगते हैं रात भी मैं एक तकरीर पतों की एको काढ़ा की सुबह 9 बजे सियालकोट पहुंचे जाके जुमा पढ़ाया जुमा पढ़ा के मेहमान हूँ थोड़ी खिदमत चाहते सुबह फिर 2-3 तकरीर करनी कि थोड़ी सुबह ना लगी है रात में जी रोजाना मेरी थकावट उतार दी तो मैं ताज़ा दम हो जाता हाँ इन्नी सुभान अल्लाह दे दे मेरा सुबह तक गुजारा हो जावे अल्लाह ने रिजा फरमाया इन्ना आयत मुल्की ही अतियकुम तागूत फीह सकीनतुम मिन रब्बिकुम व बकियतुम मिम्मा तरक आल मूसा व आल हारून तहमिलुहुल संदूक सामने रख के कहंदे ने या अल्लाह कौम अमालका ते सानू फतह अता फरमा अल्लाह फतह दे दे कहंदे ने या अल्लाह इस संदूक दे सदके बारिश नाज़िल फरमा बारिश आ जांदी है अज भी यहूदी उसे संदूक नु पे डोड़ दे क्योंकि बादशाह बख्त नसर ने इन्हां यहूदियां कोलो संदूक खो के किधरे दफन कर दिता जब तक संदूक बनी इसराइल को रिया वह अन्नी फद्दलतुकुम अलल आलमीन दा ताज इन्हां दे सरां ते रिया आज यहूदी संदूक में ढूंढते ने कदे ओ मिल जाए ना ते असी सारी दुनिया दे सरदार बन जाइए संदूक च है की बे मुर्शदा चुप रवे ते मुर्शद वाला बोले सुभान अल्लाह भाई संदूक च है की अल्लाह फरमा मिम्मा तरक आल मूसा व आल हारून अल्लाह फरमांदा वे ओदे विच मूसा ते हारून दी आल दा तरका सी मुफस्सरीन फरमांदे ने ओदे विच हजरत मूसा अलैहि सलाम दीयां जुत्तियां सन हजरत मूसा अलैहि सलाम दा बाद ने लिखिया असा मुबारक मनो सलवा दे थोड़े जे टुकड़े तो रात दियां चंद तख्तियां ते हजरत हारून अलैहि सलाम दा अमामा शरीफ सी हुन गिरामी कदर हजरात हजरात विच मूसा दियां होवन जुत्तियां ते दुआ करन या अल्लाह संदूक दे सदरे के पुत्र दे दे बारिश दे दे फतह दे दे ते अल्लाह फतह ते बारिश ते पुत्र भी अता करे ते दुआवा होण कबूल उस संदूक दी अल्लाह ने शान की बयान फरमाई अल्लाह ने रिजा फरमा तहमिलुहुल मलाइका अल्लाह ने रिजा फरमा संदूक नु फरिश्ते मोढ़ियां ते चुके फिर दे ने ओ संदूक नु फरिश्तियां ते मोढ़ियां ते चुके फिर दे ने ओ संदूक नु फरिश्ते मोढ़ियां ते चुक के फिर दे ने ओ जिदे विच मूसा दीयां चुफियां आण ओनु ते फरिश्ते मोढ़ियां ते चुके फिर दे ने उस मां दी की शान सुनावा जेड़ी कमली वाले नु गोदी च चुक के पई फिरदी उस माँ दी शान कौन उस पे बयान करे माँ ऐसी माँ गल सुनावा प्रीत दी मिंबरे रसूल ते बैठा मेरा फेवरेट मौजू है अल्हम्दुलिल्लाह साईयां दे जोड़े दे सदका नेट भरया पड़िया मेरे मौजूआत नाल हजारा मौजूआत ते तकरीर मेरे ज़हन च हुंदियां हर वक्त करीम दे जोड़े दे सदके मगर मेरा फेवरेट मौजू है क्योंकि मैनूं पता ना कि मेरी अम्मी दी बख्शिश इसे अम्मी दे सदके होनी है मेरी माँ की बख्शिश ऐसे माँ के सदके होनी है इसे माँ के लाल की शफात नाल होनी है ना मैं क्यों ना उस माँ का जिक्र करा मैं क्यों ना उस माँ की शाना बयान करा गिरामी कदर हजरात ओ माँ किताबा च लिखे हजरत सैयदा आमिना का बचपन है तारीख की गलती हो सकती है मगर मैं किताबा च पढ़िया कि हजरत सैयदा आमिना मदीने च पैदा हुई बाद ने इख्तलाफ भी किया हजूर के वालिद गिरामी हजरत अब्दुल्ला मक्के च पैदा हुए याद रखे जे ये मदीना मेरे नबी का खानदानी नान का घर हजूर दे नान के भी मदीने हजूर दे
ابو جی دے نانکے بھی مدینے، حضور دے دادا جی دے نانکے بھی مدینے۔ کہ نبی پاک جدو ہجرت کر کے جڑے قبیلے دے وچ آئے سن نا، ہجرت تو بعد حضرت ابو ایوب انصاری دا محلہ، اصل وچ نبی پاک دے دادا جی دا نانکا محلہ سی۔ حضور دے دادا جی دی امی دا نام حضرت سلمہ سی، تے حضرت سلمہ اسے قبیلے دے رہن والیاں سن۔ اور یاد رکھیا جے، حضور دے دادا جی بچپن یہ یتیم ہو گئے، ماں نانکے لے گئی۔ نبی پاک دے دادا جان حضرت عبد المطلب اپنے بچپن چ اپنا سارا نانکا مدینے پھردے رہے، اپنا بچپن گزارے مدینے، جوان ہو کے مکے آئے۔ ہن اگلی بات سنیے، سید آمینہ دا بچپن مدینے دی گلی۔ مدینے چ اک عورت آندی ہے جدا نام ہے سودا بنت زہرا۔ اس عورت دا رنگ کالا تے اکھیاں نیلیاں سن، بہت بڑی کاہنا عورت، عالمہ فاضلہ، لوگاں دے ہاتھ دیاں لکیراں ویکھ کے تقدیراں دا سریراں دا۔ اس عورت دے متعلق سیرت نگاراں لکھیا کہ جدوں پیدا ہوئی نا، تے غلام نے جا کے دے باپ نو دسیا کہ تیرے گھر بیٹی پیدا ہوئی۔ او عرب دے جاہل باپ جڑے اپنی خوبصورت بیٹیاں نو زندہ ہی دفن کر دے، باپ نو پتہ لگا کہ رنگ بھی کالا ہے، اکھیاں بھی نیلیاں، تے ہے بھی بیٹی۔ اپنے غلام نو کہن لگا جا جا اینو دفن کریا، میں اینو ویکھنا ہی نہیں بیٹی نو۔ او غلام جدو دفن کرنے واسطے قبر بنا کے تے بچی نو وچ رکھن لگا نا، تے کہندا مینوں ہاتھ پھر غیبی تو آواز آئی، نہ ماری۔ او کہندا میں دائیں بائیں ویکھیا، کوئی نظر ہی نہ آیا، اپنا وہم سمجھ کے نا تے دوبارہ دفن کرن لگا، پھر آواز آئی نہ ماری، پھر دیکھا کوئی نظر ہی نہ آیا، اپنا وہم سمجھ کے تیسری بار دفن کرن لگا، تے آواز آئی نہ ماری، نہیں پالی جاندی تے رکھ جا، اسی پال لواں گے۔ اس غلام نو خیال آیا بچی کو نصیباں والی ہے، او غلام اس بچی نو گھر لا گیا، اینو پال کے جوان کیتا۔ یہ بچی جوان ہو کے بہت بڑی کاہنہ، بہت بڑی عالمہ، بہت بڑی فاضلہ، اتنی بڑی عالمہ، اور میں کتابہ چھ پڑھے آ کے ندیدہ قوتہ دی بڑی پسندیدہ عورت، روحانی دی بہت بڑی روحانی قوتہ دی بڑی پسندیدہ بچی۔ یہ جوان ہو کے کاہنہ تے عالمہ تے نجومی عورت بنی، لکیرہ میں کے تقدیرہ دس دیئے۔ جوان جدو کدے سودا دل سے زارا مدینے اوندی ہے، گلیاں چ شور مچ جاندا سودا آئی ہے، لوگ اپنے بچے لے کے کتاراں چ کھڑے ہو جاندے نے، اے لکیراں لے کے تقدیراں دس دی ہے۔ ایک دن سیدہ آمینہ اپنی سہیلیاں چ پچ پنج پیاں کھیل دیاں نے، اچانک شور مچ گیا، سودا بنت زارا آئی ہے، لوگ اپنے بچے لے کے کتاراں چ کھڑے ہو گئے، سیدہ آمینہ بھی کتار چ کھڑیاں ہو گئیاں۔ ملا سنو بھیا، کہہ لگی اے بچی آپ نبی بنے گی یا کسے نبی دی ماں بنے گی۔ سیدہ آمینہ نو بچپن چی ویخ کے لوگ کہندے ہوندے سن آمینہ کسے نبی دی ماں بنے گی۔ واہ سیدہ آمینہ میں تیری عظمت صدقے، خدا دی امانت دی امینہ حضرت آمینہ، بڑا قرآن بڑا قرآن۔ چلو پھر کدے سائی تہاڈا نہیں دل کیتا بولن، پھر کدے پڑھ لو۔ مینوں پتہ کئی بیلی گھروں صلاح کر کے آدھے نے کہ مولوی ٹل لا لے، میں نہیں بولنا۔ مہربانی تھوڑا جہا لنگر گھروں بھی کھا کے آیا کرو، بندہ سبحان اللہ کہیں جو ہو جاتا۔ میں تمہیں ہر وار منع کرنا ہے جو نہ کریا کرو۔ ساڈے سیالکوٹ کہندے نے کہ بھوکھا بٹیرا بہتا لڑدا ہے، تے ہن کھا تے لے آئیے، تے جدا کھائی خدا جدی امی نے دس کے بھیجا نا پترا، میں تینوں ساری زندگی پالے ہی مصطفیٰ دے لنگر تے، او سننی ماں دا پتر بولے سبحان اللہ۔ اسٹیج والے نے میں شروع چ کہہ بیٹھا سا نہ بولیا جی، تے او ایڈے گل دے پکھے نکلے نے بولے ہی نہیں۔
यार वेख लो तानू सारे तुचा हजूर ने बिठाया उच्चा बोलो सुभान अल्लाह तुसी ते मेरे बिल्कुल करीब मेरे गवांडी हो ना भाई गवांडी दा हक बहुत आउंदा थोड़ा उच्चा उच्चा बोलो सुभान अल्लाह माशाल्लाह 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 अल्लाह ने रिजा फरमाया पति ने वही तू ने मातूर सीने कसम अल्लाह